अस्सलामुअलैकुम बच्चों। लेक्चर नंबर 5 के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि इम्पैक्ट प्रिंटर की टाइप्स कौन कौन सी होती हैं और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स क्या होते हैं, उनकी टाइप्स कौन कौन सी हैं। इम्पैक्ट प्रिंटर की डेफिनेशन कल हमने डिस्कस कर ली थी और इसके अंदर हमने कहा था कि मैकेनिज़्म ऐसा काम कर रहा होता है जिसके अंदर कोई ऊपर हैमर टाइप चीज़ होती है जो उन पिन्स के ऊपर स्ट्राइक करती है जाके, और वो पिन्स क्या करती हैं, वो फिर पेपर के साथ जाके टकराती हैं और जो भी करेक्टर पेपर के ऊपर या जो भी इमेज ड्रॉ करनी होती है वो पेपर के ऊपर आप ड्रॉ कर सकते हैं। सबसे पहले इसकी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। डॉट मैट्रिक्स में एक चीज़ देखें, इनके अंदर पिन्स होती हैं। कुछ आउटपुट्स आपने देखी होंगी जो इस तरह डॉट्स के अंदर चीज़ें लिखी होती हैं, ठीक है, इस तरह। तो ये जो डॉट्स में आपको लिखे नज़र आ रहे होते हैं ना करेक्टर्स, पुराने प्रिंटर्स से उनको वो हम कहते हैं कि ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की मदद से लिखे जाते हैं। इट कंटेन्स अ प्रिंट हेड ऑफ स्मॉल पिन्स, मतलब ये पिन हेड का मतलब है कि ये उनका एक हेड आप कह लें, उसके ऊपर पिन्स लगी हुई होती हैं। वो पिन्स या तो 9 होंगी या 18 होंगी या 24 होंगी, ठीक है। इस चीज़ का जिक्र करें कि एक पिन हेड होता है, उसके नीचे पिन्स लगी हुई होती हैं। विच स्ट्राइक एन इंक रिबन अगेंस्ट पेपर, जिनका काम क्या होता है, जो इंक रिबन होता है जहाँ पे इंक लगी हुई होती है जिस रिबन के साथ, उसके साथ टकराती हैं और वो फिर पेपर पे जाके करैक्टर्स या इमेज ड्रॉ कर देती हैं। प्रिंट हेड्स आर अवेलेबल, ये मैंने आपको बता दिया है कि प्रिंट हेड के अंदर या 9 पिन्स होंगी या 18 होंगी या 24 होंगी। अब जो 24 वाली पिन्स है ना, वो सबसे बेहतर क्वालिटी वाली तस्वर की जाती है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर जो तमाम के तमाम आपके करेक्टर्स होते हैं ना, वो काफ़ी करीब करीब उसके लगे होते हैं। जैसे ये वाला आपको शो हो रहा है ना, तो इससे आपकी आउटपुट काफ़ी बेहतर शो होती है क्योंकि ये करीब करीब होते हैं सारे डॉट्स, तो इस वजह से रेजोल्यूशन इसकी बेहतर हो जाती है बनस्बत इसके या ये वाली जो चीज़ मैंने ड्रॉ की है। उसके बाद डेजी व्हील प्रिंटर पे आ जाए। दिस प्रिंटर यूजेस अ mechanism in which the shape of series of petals arranged on a wheel, petal wheel। अब petals क्या होता है, जिस तरह फूल की पत्तियां होती हैं ना आपकी, उसी तरह की इसके अंदर भी petals होती हैं, लीव्स टाइप होते हैं, मतलब इस तरह ये सर्कुलर पाथ्स में सारी अरेंज होती हैं, ठीक है, एक व्हील के ऊपर लगी हुई होती हैं। अब ABCDEFGHIJKL और कुछ नंबर्स भी आ जाते हैं, कुछ स्पेशल करेक्टर्स भी इनके ऊपर होते हैं। हैविंग करेक्टर्स एट द एंड ऑफ ईच पेटल, ये वही चीज़ कि इनके एंड पे ना ये पेटल्स होती हैं, व्हील के साथ लगी हुई होती हैं, और इसके दूसरे एंड पे करेक्टर्स अटैच होते हैं। करेक्टर्स ऊपर लिखे होते हैं A से Z तक, कुछ नंबर्स हो जाते हैं और कुछ फुल स्टॉप या कॉमा वगैरह के सिंबल्स भी होते हैं। A character comes into a print position by wheel rotation and an image is formed by the hammer strike on the desired character। अब कह क्या रहा है कि ए और डी प्रिंट करना है। ए क्या आएगा, ए पहले इस पोजीशन पे आएगा, ए उसने प्रिंट कर दिए, फिर व्हील थोड़ा सा रोटेट होगा इस साइड पे और डी जो होगा ना वो इस जगह पे आ जाएगा, डी को डिस्प्ले करेगा। उसके बाद मैं अगर जेड प्रिंट करना चाहता हूँ ना, तो ये तकरीबन आधी से ज़्यादा रोटेशन अपनी कंप्लीट करेगा और जेड को इस पोजीशन पे लेके आएगा और जेड को प्रिंट करेगा। इसी वजह से इनकी स्पीड स्लो होती है क्योंकि अब ए या वाई उसके बाद मैंने डिस्प्ले करना है, तो ए से वाई तक वो रोटेट करेगा, तो इतना टाइम उसको रोटेट होने में लग जाता है। और जब पूरे पूरे पेजेस आपने लिखने होते हैं तो तब आप टाइम कैलकुलेट करें तो वो तो इतना ज़्यादा टाइम बन जाता है। ये आगे उसने बस ये बता दिया है कि ये स्लोड होते हैं मगर इसकी क्वालिटी अच्छी होती है क्योंकि ये इस तरह डॉट्स डॉट्स की शेप में नहीं होता, ये इस तरह पूरा का पूरा एक करेक्टर लिखा जाता है, जैसे कोई स्पेस उनके दरमियान नहीं होती, डॉट्स वगैरह नहीं होते। लाइन प्रिंटर, इसके नाम से आपको ज़ाहिर हो रहा होगा कि ये लाइन प्रिंटर्स इन दोनों से स्पीड में तेज़ होते हैं और ये एक टाइम पे पूरी की पूरी एक लाइन जो है ना वो डिस्प्ले कर रहा होता है पेपर के ऊपर। दिस टाइप ऑफ प्रिंटर्स नॉर्मली यूज बाय मेन फ्रेम एंड मिनी कंप्यूटर। ये एप्लीकेशन पूछी जाती है एमसीक्यू में कि लाइन प्रिंटर्स कहाँ कहाँ पे यूज़ होते हैं। मेन फ्रेम या मिनी कंप्यूटर्स के अंदर आमतौर पे इस्तेमाल होते हैं।
इट प्रिंट्स अ होल लाइन ऑफ करेक्टर एट वंस रेदर देन सिंगल करेक्टर एट अ टाइम। ऊपर वाले जो दो हमने डिस्कस किए हैं ना, वो दोनों एक टाइम पे सिर्फ एक करेक्टर डिस्प्ले करते हैं, मगर लाइन प्रिंटर की ये खसूसियत है कि वो एक टाइम पे पूरा का पूरा लाइन जो है वो एक साथ सारे लाइन डिस्प्ले कर देता है, करेक्टर्स को प्रिंट कर देता है पेपर के ऊपर। It prints a whole line of character at once rather than single character at a time. Some of these can print up to 3000 lines per minute. ये आपको ना आती है MCQ में चीज़ के लाइन प्रिंटर तकरीबन 1 मिनट में कितनी लाइंस प्रिंट करता है, तो ये 1 मिनट में तकरीबन 3000 लाइनें प्रिंट या पेपर के ऊपर डिस्प्ले कर सकता है। इसकी दो टाइप्स बस आपको पता होनी चाहिए कि कौन कौन सी, एक चेन प्रिंटर्स होते हैं, एक बैंड प्रिंटर होता है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर पे आ जाएं। नॉन इम्पैक्ट इस इम्पैक्ट के ऑपोजिट होते हैं। इम्पैक्ट के अंदर क्या होता है, पेपर, ये पेपर है और ये उसकी पिन्स या मैकेनिज्म होगा जिसने डिस्प्ले करना है। अब इन दोनों के दरमियान फिज़िकल कनेक्शन होगा तो वो आपकी चीज़ या करेक्टर डिस्प्ले या प्रिंट होगा। मगर इधर क्या होता है कि ये आपका पेपर है, ये आपका प्रिंटिंग मैकेनिज़्म है, तो लाजमी नहीं है कि पेपर और प्रिंटिंग मैकेनिज़्म के दरमियान कोई ना कोई फ़िज़िकल कनेक्शन बिल्कुल हो, कि ऊपर से बिल आके कोई चीज़ इसको स्ट्राइक करेगी प्रिंटिंग मैकेनिज़्म को या पिन्स को, तो ये जाके नीचे टकराएगा तो तब पेपर के ऊपर प्रिंट होगा। ये इसी एक तो स्ट्राइकिंग मैकेनिज़्म नहीं है, एक इनकी स्पीड ज़्यादा होती है, और ये एक खामोश होते हैं, मतलब इतना ज़्यादा शोर नहीं मचाते क्योंकि हैमर ने इनके साथ स्ट्राइक नहीं करना होता, इस वजह से ये थोड़े खामोशी के साथ काम करते हैं। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर फॉर्म कैरेक्टर्स और इमेजेस without making direct physical contact between printing mechanism and paper। कि आपका पेपर और प्रिंटिंग मैकेनिज़्म के दरमियान फ़िज़िकल कनेक्शन नहीं होता, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा, बस इसके अंदर मेन फ़र्क ये है। लेज़र प्रिंटर आजकल जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है घरों में या ऑफिस में या स्कूल में, जो प्रिंटर्स यूज़ हो रहे हैं वो लेज़र प्रिंटर ही हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के तौर पे चल रहे हैं। It is similar to photocopying machine and it uses the principle of dot matrix printer of creating images with dots। अब ये डॉट, एक चीज़ तो पहले आपको वो पता चल गई होगी कि फ़ोटोकॉपी मशीन के अंदर एक टोनर होता है, एक ड्रम होता है, उसी की तरह का इसके ऊपर भी काम हो रहा होता है, प्रिंटिंग मैकेनिज़्म सेम है। उसके बाद क्या कह रहे हैं, डॉट्स की शेप में। डॉट्स इसके कैसे हैं, ये जैसे इधर इसके अंदर पिन्स इस्तेमाल होती हैं मगर इधर पिन्स इस्तेमाल नहीं होती, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। मगर एक चीज़ ये, अगर मैंने कहा है कि ये पेज है ना, इधर मैंने ए डिस्प्ले करना है तो ए आपको शो ऐसे ही होगा, मगर अगर इसको डिटेल में स्टडी करें ना हम, तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा थाउजेंड्स ऑफ डॉट्स आपको नज़र आएंगे। मतलब आम नेकेड आई से अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो वो डॉट्स नहीं नज़र आएंगे, वो वैसे आप ये देखें ना, आपको ये कोई डॉट्स लिखे नज़र आ रहे हैं आपको पीछे, दीज इमेजेस आ, ये बाकायदा आपको एक तरतीब जैसे ये लाइन ड्रॉ हुई है वैसे ही शो हो रहे हैं। तो अगर आप इसको जूम करके काफ़ी डिटेल के अंदर इसको एनालाइज करें तो तब आपको ये डॉट्स डॉट्स शो होते हैं। उन्हीं को हम कहते हैं कि इन्हीं डॉट्स की मदद से हम कहते हैं कि प्रिंटर्स की रेजोल्यूशन भी मेजर करते हैं डॉट्स पर इंच। मतलब अगर 1 इंच मैंने कह दिया ना, ये वाला एरिया है 1 इंच, तो इसके अंदर कितने डॉट्स से मिलके मैंने एक करेक्टर को डिस्प्ले किया हुआ, तो उसी से हम प्रिंटर्स की रेजोल्यूशन भी मेजर करते हैं। दीज इमेजेस आर क्रिएटेड ऑन अ ड्रम, ये वाला ड्रम का जिक्र हो रहा है, ये इसके अंदर फिक्स कर दिया जाता है, इस इन्होंने बाहर निकाल के आपको दिखाया हुआ है। ट्रीटेड विद अ मैग्नेटिकली चार्ज इंक लाइक टोनर। अब इसमें होता क्या है कि एक जिस तरह आपने ब्लैक कलर का कोयला टाइप या कार्बन टाइप देखा होता है ना, उसी का अगर ब्लैक पाउडर बना दें तो उसी तरह का टोनर इधर इस्तेमाल होता है। ये वाला, ये एक ड्रम टाइप होता है, एक बॉक्स टाइप होता है, इसके अंदर हम वो फिल करते हैं ब्लैक कलर का पाउडर, तो इसको फिर हम इस ड्रम के साथ अटैच कर देते हैं। अब जब इधर आपका एक और देख लें वर्किंग चीज़ क्या है कि कोरोना वायर होती है, चार्जिंग इलेक्ट्रोड उसने इधर बता दिया है। अब होता क्या है कि ये कोरोना वायर जो होती है वो बेसिकली आपकी चार्ज वायर होती है, चार्ज उसके ऊपर होता है, चार्ज फिज़िक्स में जो आप लोग पढ़ते हैं।
اب اب یہ کرونا وائر کا کیا کام ہے، چارج اس کے اوپر ہوتا ہے اور یہ ڈرم کے اوپر وہ امیج بناتی جاتی ہے جو آپ نے کمپیوٹر کے اندر سے کمانڈ دی ہوتی ہے. تو وہ جب ڈرم کے اوپر ایک امیج یا کریکٹرس ڈرا ہو جاتے ہیں نا، تو وہ پھر اس ٹونر سے وہ بلیک کلر کا پاؤڈر لے کے تو وہ پیپر کے اوپر چیز کو پرنٹ کرنے لگ پڑتی ہے. آگے دیکھیں. The laser printer can produce high quality image of both text and graphics. مطلب آپ دونوں چیزیں ڈرا کر سکتے ہیں، ٹیکسٹ بھی ڈرا کر سکتے ہیں، امیجز یا گرافکس جو ہوتی ہیں وہ بھی آپ پیپرز کے اوپر ڈرا کر سکتے ہیں لیزر پرنٹر کی مدد سے. اس کے بعد دیکھیں رینجنگ فرام 300. اب یہ اس کی ریزولوشن بتا رہا ہے کہ یہ تقریباً اس کی ریزولوشن یا کوالٹی کتنی اچھی ہوتی ہے. 300 ڈاٹس پر انچ سے لے کے 1200 ڈاٹس. یہ بچہ آپ کو ایم سی کیو میں چیز پوچھی جاتی ہے کہ لیزر پرنٹر کی گرافکس کوالٹی کیا ہے، ریزولوشن کیا ہے، تو وہ آپ نے 300 ڈاٹس پر انچ سے 1200 ڈاٹس پر انچ. اور دوسرا ایم سی کیو بچے ادھر سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ ڈی پی آئی اسٹینڈس فار، یہ ڈاٹس پر انچ بنتا ہے، اس چیز کا خیال رکھیے گا. اب ادھر ایک اور چیز دیکھ لیں. اٹس اسپیڈ ویریز فرام 4 to 32 ٹیکسٹ اونلی پیجز پر منٹ فار مائکرو کمپیوٹر اینڈ اپ ٹو 2000 پیج فار مین فریم کمپیوٹر. اگر آپ ان ایک چیز دیکھ لیں، مائکرو کمپیوٹرس کون سے ہوتے ہیں؟ یہ جو آپ کے ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز ہوتے ہیں، لیپ ٹاپس ہوتے ہیں، ان کا ذکر ہو رہا ہے. اگر آپ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر پہ اگر کوئی ٹیکسچوئل، جیسے آپ کی یہ بک ہوتی ہے جس کے اندر ٹیکسٹ زیادہ لکھا ہوا ہوتا ہے، اگر وہ چیز آپ نے ڈسپلے کرنی ہے نا، تو وہ 1 منٹ کے اندر تقریباً 4 سے 32 کے درمیان پیجز ڈسپلے کر کے پرنٹ کر کے آپ کو دے دیتا ہے. اب ادھر ایک اور چیز دیکھیں. اب یہ پیجز پر منٹ ہے، تو اس کی وہاں پہ آپ کو ایک شارٹ فارم میں لکھی آ جاتی ہے. ایم سی کیو میں کیا پوچھتے ہیں؟ پی پی ایم اسٹینڈس فار. تو اس میں آپ کیا کہیں گے؟ پیجز پر منٹ. اسی طرح اگر لیزر پرنٹر کو آپ مین فریم کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں تو وہ تقریباً 200 پیجز پر منٹ جنریٹ کر کے آپ کو دے دیتا ہے. تو اب اس میں ایک چیز دیکھیں کہ مین فریم کے لیے یہ تھوڑے اسپیشل لیزر پرنٹرز ہوتے ہیں، ان کا میکینزم تھوڑا جلدی کام کر رہا ہوتا ہے. مائکرو کمپیوٹرز کے لیے چھوٹے سائز کے ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان کی سپیڈ کم ہوتی ہے. اب یہ آپ ادھر مائنڈ میں نہ رکھیے گا کہ دونوں ہوتے سیم ہی ہیں، مین میں بھی اور مائکرو میں بھی، تو پھر ان کی سپیڈ میں فرق کیوں ہے؟ الگ الگ دونوں کمپیوٹرز کے اندر یوز کیے جاتے ہیں. انک جیٹ دیکھیں. انک جیٹ سے آپ کو یاد ہوگا 9 کلاس میں تھوڑا، یا ویسے بھی، کہ انک جیٹ میں کوئی نہ کوئی انک یا لیکوڈ ٹائپ یوز ہوتا ہوگا، جیسے آپ اپنے انک پین کے اندر یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. انک جیٹ پرنٹر اسپرے اسمال الیکٹریکلی چارج ڈراپلیٹس آف انک فرام 4 نوزلس تھرو ہولز ان اے میٹرکس. میٹرکس کیا ہوتی ہیں؟ یہ جو آپ نے چیزیں پڑھی ہوئی ہیں اس طرح کی فارم میں جو آ جاتی ہیں، ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ میٹرکس. ایٹ ہائی اسپیڈ آن اے پیپر. اب ادھر کیا رہا ہے کہ انک جیٹ پرنٹرز کے اندر ایک اسپیشل ٹائپ کی چارج انک ہوتی ہے، اس کو ہم 4 نوزلس، جس طرح بچوں کی فیڈر ہوتی ہے نا جہاں سے آپ کا وہ پانی نکلتا ہے، تو ان کو ہم نوزلس کہتے ہیں. ایسے ہولس جہاں سے وہ کوئی لیکوڈ وغیرہ نکل سکے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نوزلس. تو اب یہ اس طرح کی 4 نوزلس ہوتی ہیں جو کہ میٹرکس کی فارم میں ہوتی ہیں. ادھر سے چارج رنگ نکل رہی ہوتی ہے، وہ پیپر پہ فال کر رہی ہوتی ہے، وہ پیپر کے اوپر پھر امیج یا ٹیکسٹ ڈرا کر رہی ہوتی ہے. اٹ از چیپر کمپیئر ٹو لیزر پرنٹر بٹ لوور ان ریزولوشن. پہلے تو یہ بتا رہے ہیں لیزر پرنٹر سے سلو ہوتے ہیں، پھر آگے اس کا ایک لمیٹیشن بتا دی ہے کہ لیزر پرنٹر کے مقابلے میں اس کی ریزولوشن یا رزلٹ جو ہوتا ہے وہ کافی ڈم یا ڈل ہوتا ہے. جتنا لیزر پرنٹر کے اندر اچھی کوالٹی ہوتی ہے، ادھر اتنی اچھی کوالٹی شو نہیں ہو رہی ہوتی. اور سپیڈ میں بھی اس کا ایک لمیٹیشن اس نے بتا دی ہے. 1 سے 6 پیجز جو ہیں وہ صرف 1 منٹ کے اندر آپ کو ڈسپلے کر کے یا پرنٹ کر کے دے سکتا ہے. اٹ ہیز another ٹائپ آف پرنٹر ببل جیٹ پرنٹر وچ یوزز منیچر. منیچر ہوتا ہے چھوٹی پیپر ہوتے ہیں جو کہ ہیٹ وغیرہ یوز کرتے ہیں آپ کی پیپر کے اوپر کریکٹرز کو ڈسپلے کرنے کے لیے. دیکھتے ہیں اس کو پھر آگے. which uses miniature heating elements to force specially formulated inks through print head with 128 tiny nozzles.
ادھر ایک چیز دیکھ لیں کہ جو پہلے ہم نے دیکھا اس کے اندر کتنی نوزل C4، مگر یہ جو ببل جیٹ ہوتا ہے اس کے اندر تقریباً کتنی نوزلز آپ کی آ جاتی ہیں، 128 چھوٹی چھوٹی نوزلز ہوتی ہیں جہاں سے وہ نکل رہی ہوتی ہے انک، اور وہ وہاں سے انک نکلتی ہے تو وہ پیپر کے اوپر جا کے فال کرتی ہے، اور وہیں پہ کچھ ہیٹ چھوڑی جاتی ہے، ہیٹ وہاں پہ فال کی جاتی ہے تاکہ اس انک کے اوپر وہ ہیٹ فوراً پڑے اور وہ فوراً وہیں پہ کریکٹر کو وہاں پہ پرماننٹ فارم کے اندر لے آئے تاکہ وہ انک وہاں پہ زیادہ پھیلے نہ۔ تھرمل پرنٹر آخری آج کا ٹاپک ہے وہ دیکھ لیں۔ تھرمل ہوتا ہے ہیٹ۔ اب یہ ایک پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ تھرمل پرنٹرز کے اندر جو پیپر استعمال کیا جاتا ہے نا وہ عام پیپر نہیں ہوتا، اس کے اندر کچھ ہیٹ سینسیٹیو پیپر استعمال کیے جاتے ہیں۔ آپ اگر ایون اس پیپر کو دھوپ کے اندر رکھ دیں گے نا ہائی ٹیمپریچر پہ تو وہ پیپر جلنا سٹارٹ ہو جائے گا، کالا ہونے لگ پڑے گا۔ تو اسی طرح آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ جب ہم پرنٹرز کے اندر اس کو یوز کرتے ہیں نا تو وہ آپ کے پرنٹرز کچھ اسپیسیفک شیپ یا شکل کے اندر ہیٹ فال کرنے لگ پڑتے ہیں تھرمل پیپر کے اوپر، اس ہیٹ سینسٹیو پیپر کے اوپر۔ تو جس جس جگہ پہ وہ ہیٹ فال کرتی ہے نا وہاں پہ وہ کریکٹرز کو یا امیجز کو ڈرا کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے۔ دیکھتے ہیں اس کو۔ تھرمل پرنٹر یوزز colored waxes and heat to produce images by burning dots on a special paper۔ پہلے اس نے بتا دیا ہے کہ یہ تو ایک اسپیشل پیپر ہوتے ہیں، ہیٹ سینسٹیو پیپر ہوتے ہیں، اس کے اوپر ہم ڈاٹس وغیرہ کو برن کرتے ہیں تاکہ امیجز وغیرہ کو پروڈیوس کیا جا سکے۔ اور وہ ڈاٹس کو کیسے برن کرتے ہیں، اس کے اوپر ہیٹ فال کی جاتی ہے، اور وہ جو پیپر ہوتا ہے وہ کلرڈ ویکسز ہوتے ہیں آپ کے عام طور پہ جو کہ ہیٹ سینسٹیو ہوتے ہیں۔ The colored wax sheets are not required for black and white output۔ مطلب بلیک اینڈ وائٹ کے لیے آپ اس کو استعمال نہیں کرتے، بلیک اینڈ وائٹ کے لیے یہ ریکوائرڈ نہیں ہوتے۔ اٹ پروڈیوس اے ہائی کوالٹی پرنٹ آؤٹ بٹ اٹ از کوائٹ ایکسپینسو ایز کمپیئر ٹو ادر نان امپیکٹ پرنٹرز۔ پہلی تو اس نے یہ چیز بتا دی ہے، اس کی ایڈوانٹیج کہہ لیں، اٹ پروڈیوس اے ہائی کوالٹی پرنٹ آؤٹ، مطلب جو آپ کو اس کی سلپ جنریٹ ہوتی ہے یا آپ کو امیج شو ہوتی ہے، یہ عام طور پہ آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ کچھ جو فوٹو شوٹ کرنے والے ہوتے ہیں، آپ پاسپورٹ سائز کی پکچرز بنوانے جاتے ہیں تو ان کے کچھ کے پاس یہ تھرمل پرنٹرز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو کافی اچھی کوالٹی کے اندر امیجز وغیرہ ڈسپلے کر دیتے ہیں، پرنٹ کر کے آپ کو ہینڈ اوور کر دیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ وہ اس کی لمیٹیشن کیا بتا رہے ہیں، اٹ از کوائٹ ایکسپینسو، مہنگے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، باقی نان امپیکٹ پرنٹرز کے مقابلے میں۔ آج کا ٹاپک ادھر ہی رکھیں۔ امپیکٹ پرنٹرز اور نان امپیکٹ پرنٹرز دونوں کے دونوں بورڈ کے پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہیں، اس چیز کا خیال رکھیے گا، ان کو ابھی یاد کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔